वेलकम बैक। बुलेटिन में सबसे पहले बात होगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकामात पर। बानी पीटीआई का मेडिकल चेकअप। जेल इंतजामिया का ये कहना है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की हिदायत पर चीफ कमिश्नर ने नया मेडिकल बोर्ड तश्कील दे दिया है। तफसील जानते हैं नुमाइंदा ARY न्यूज बाबर मलिक से। बाबर, बानी पीटीआई का मेडिकल चेकअप हो चुका है? जी हाँ, अडयाला जेल में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पर मेडिकल बोर्ड जो तश्कील दिया गया था उसका आज यहाँ पे दौरा था और विजिट के मौका पर मेडिकल बोर्ड ने बानी पीटीआई का बुशरा बीबी की मौजूदगी में मेडिकल चेकअप किया। जदीद आलात के जरिए ये मेडिकल बोर्ड जो है आंखों का मुआयना किया है। डॉक्टर्स की टीम में प्रोफेसर नदीम कुरैशी, डॉक्टर आरिफ शामिल थे, प्रोफेसर अल्ताफ हुसैन, प्रोफेसर अख्तर अली और बंदिक्षा और डॉक्टर मोहम्मद अली आरिफ जो है वो इस मेडिकल बोर्ड में शामिल थे। तकरीबन ये मेडिकल बोर्ड जो हाई कोर्ट के अहकामात पर तश्कील दिया गया, 2 घंटे तक उन्होंने बानी पीटीआई का तिब्बी मुआयना किया, मुकम्मल तौर पर तिब्बी मुआयना किया गया और तकरीबन ये बुशरा बीबी की मौजूदगी में किया और ये बोर्ड मेडिकल मुकम्मल चेकअप के बाद अब अडयाला जेल से वापस रवाना हो गया है। जी, आपका शुक्रिया बाबर तफसीलात के लिए। माजी की तरह बानी पीटीआई की ईद पर बच्चों से फोन पर बात करवाई जाएगी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का जमाइमा गोल्ड स्मिथ को एक्स पर जवाब। कहा, बानी के बच्चे नायकोब पर पाकिस्तान आ सकते हैं, उन्हें पाकिस्तानी वीजे की जरूरत नहीं। बानी के बच्चे पाकिस्तान में क़याम के दौरान कवानीन की पासदारी के पाबंद होंगे। जमाइमा गोल्ड स्मिथ ने बेटों के पाकिस्तान आने के लिए वीजा दरखास्त पर ताखीर पर ट्वीट किया था। पाकिस्तान ने भारतीय वजारत खारजा के 17 मार्च का बयान बेबुनियाद और गैर जरूरी करार देकर मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा कि अफगानिस्तान में दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। भारत का बयान खुली मुनाफिकत और दोगलेपन का मजहर है। राजा मोहसिन एजाज से तफसीलात जान लेते हैं। राजा मोहसिन, मजीद क्या कहा तर्जुमान दफ्तर खारजा ने? जी बिल्कुल, तर्जुमान दफ्तर खारजा की जानिब से 17 मार्च के जो भारतीय बयान है उसे गुमराह कुन और गैर जरूरी करार देते हुए मुस्तरद कर दिया गया है और ये कहा गया है कि अफगानिस्तान में दहशत गर्दी के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं और भारत का बयान खुली मुनाफिकत और दोगलेपन का मजहर है। इसके साथ साथ ये भी कहा गया है कि तर्जुमान के जानिब से कि भारत खुद अफगानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दी की सरपरस्ती में मुलविस रहा है और भारत का बयान इसकी तारीख और खिते में तकरीबी किरदार को छुपाने की नाकाम कोशिश है। इसके साथ साथ तर्जुमान ने यह भी कहा कि भारत में इस्लामोफोबिया को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है और मुसलमानों के खिलाफ जो भारतीय मुजालिम हैं वो किसी से ढके छुपे नहीं हैं। भारत का दीगर ममालिक की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के खिलाफ वर्जियों का रिकॉर्ड सबके सामने है और भारत मकबूजा कश्मीर में कश्मीरियों के हक खुद इरादियत को मुसलसल दबा रहा है और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की भी खिलाफ वर्जी की जा रही है। पाकिस्तान ने भारत से मुतालबा किया है कि वो अफगानिस्तान की सरजमीन से सरगर्म दहशतगर्द गिरोहों की हिमायत को बंद करे और इसके साथ साथ ये भी कहा गया है कि भारत पाकिस्तान की कामयाब इंसदाद दहशतगर्द कार्रवाइयों पर बेजा तनकीद बंद करे। आपका शुक्रिया राजा मोहसिन तफसीलात के लिए। जुलाई में तहरीके तालिबान के कमांडर इब्राहिम से राबता हुआ जिसने खुदकुश हमलावर बनने के लिए ज़हन साजी की। खुजदार से गिरफ्तार खुदकुश बमबार लाइबा की गुफ्तगू। बताया कि उसे कमांडर दिलजान से मिलवाया गया। दिलजान ने BYC की रहनुमा डॉक्टर सबीहा से मिलवाना था। लाइबा ने कहा, आइंदा ऐसा कोई काम ना करने का अहद करती हूँ, दीगर लड़कियां भी इस किस्म की सरगर्मियों में शामिल ना हों। जिले गुलजार की तहसील ज़ेरी की गांव चश्मा की रहायशी हूँ। गुज़िश्ता साल जुलाई में मेरा रब्ता तहरीके तालिबान के कमांडर इब्राहिम उर्फ़ काजी मामा से हुआ और खुदकुश बनने के लिए मेरी ज़हन साजी की। बाद में कमांडर इब्राहिम मेरा रब्ता कमांडर दिलजान से करवाया। कमांडर दिलजान ने बताया कि वो मुझे खुदकुश ट्रेनिंग के लिए डॉक्टर सबिया BYC वाले से मिलवाएगा। इन्होंने मुझे हिदायत दिया कि मैं मज़ीद लड़कियों को फिदाई के लिए तैयार करूँ। कमांडर दिलजान ने मुझे अपने साथ कैंप लेकर जाना था और खुदकुश मिशन के लिए टारगेट का बताना था, लेकिन खुददार पहुंचने पर मुझे गिरफ्तार कर ले गया। आज की बाद ऐसे काम न करने का वादा करती हूँ। अपने जैसे लड़कियों को बताना चाहती हूँ कि वो इसी तरह के गलत कामों से खुद को दूर रखे। लाइबा को खुदकुश धमाके के लिए तैयार किया गया था। ये ह्यूमन इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन था। फोर्सेस ने कामयाब कार्रवाई करके बलूचिस्तान को बड़ी तबाही से बचा लिया। वजीर आला बलूचिस्तान सरफराज भुट्टी कहते हैं इस तरह की इंफॉर्मेशन मुसलसल शेयर हो रही है। सिक्योरिटी एजेंसीज इस तरह की इंफॉर्मेशन पर पुरजोर कार्रवाइयां कर रही हैं। एक्सप्लॉइट किया जा रहा है। बलूच को
کس طرف لے کے جا رہے ہیں بلوچیت کے نام پر؟ کیا ہمارا معاشرہ، کیا ہماری غیرت، کیا ہمارے بزرگوں کے روایات اس کی ہمیں اجازت دیتے ہیں؟ بہت زیادہ احتیاط کرتے ہیں، خواتین کے بارے میں کوئی ایسا سٹیپ نہ اٹھائیں کہ جس سے خواتین کا احترام ہے ہارم نہ ہو۔ یہ احترام کس نے ختم کیا؟ بشیر زیب اینڈ کمپنی نے ختم کیا۔ یہ احترام کس نے کیا؟ BLA نے ختم کیا۔ بلوچ کو ایک لا حاصل جنگ کی طرف دھکیلا جا رہا ہے اور ان بچوں کی ذہن سازی کی جا رہی ہے جو پختہ ذہن نہیں ہے۔ ریاست پاکستان کے خلاف ایک بھرپور قسم کی لڑائی شروع کی گئی ہے۔ کون ہے یہ ڈاکٹر صبیہ؟ کیا آپ لوگوں کو نہیں پتا کہ وہ کہاں ایکٹیو ہے؟ وہ پراکسیز ہیں BLA کی۔ کیا بشیر زیب آ کے پریس کلب کے سامنے آپ کے کوئی پریس کانفرنس کر سکتا ہے؟ لیکن شی کین ڈو اٹ۔ دس از واٹ ریاست پاکستان کے اگینسٹ کس منظم انداز میں کام کیا جا رہا ہے۔ سابق وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کہتے ہیں BLA اور اس کے ہواری تنظیمیں بھارت کی مدد سے منظم پراکسی وار لڑ رہی ہیں۔ اب انہوں نے خواتین خودکش حملہ آوروں کا استعمال بھی شروع کروا دیا ہے۔ یہ نظریے اور مذہب کا لبادہ اڑ کر دہشت گردی کر رہے ہیں۔ اس پراکسی وار کو جو کہ ہندوستان کے بہشت پہ یہ BLA اور ان کے ہواری جتنے گروہ ہیں ان کے BYC BLF اور دوسرے لوگ بہت منظم انداز میں پھیلا رہے ہیں۔ اب انہوں نے خواتین اور خودکش بمبار کا استعمال بھی شروع کر دیا۔ نہ تو یہ کسی حقوق کی جنگ لڑ رہے ہیں، نہ یہ کسی مذہب کے عقیدے کے لیے لڑائی لڑ رہے ہیں۔ یہ تھگز کرمنلز قسم کے لوگ ہیں جنہوں نے نظریے کا لبادہ اوڑھا ہوا ہے، جنہوں نے مذہب کا لبادہ اوڑھا ہوا ہے۔ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کہتے ہیں 6 ماہ کے دوران خودکش حملہ آور بچیوں کی گرفتاری کا یہ تیسرا واقعہ ہے۔ مشرقی سائٹ پر بھارت اور مغربی سائٹ پر افغانستان اس کی سرپرستی کر رہے ہیں۔ ہوا تیسرا ایسا واقعہ ہے پچھلے 6 مہینے میں بچیاں گرفتار ہوئی ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے تسلیم کیا ہے کہ ان کی برین واشنگ کی گئی ہے۔ یہ سوشل میڈیا پر رابطہ کرتے ہیں، اس کے بعد انہیں برین واش کرتے ہیں، مخصوص حالات ہیں بچوں کے ان کو استعمال کرتے ہیں۔ انڈر ایج جو بچے ہیں ان کو بھی اسی طرح استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پیچھے ان کے ہینڈلرز ہیں ان کے بھی انہوں نے ڈالرز میں پیمنٹ لی ہوگی۔ مشرقی سائٹ پر اس کا فائنانسر ہے انڈیا اور مغربی سائٹ پر افغانستان۔ افغان طالبان اور فتنہ الخارج کے خلاف پاک افواج کی مؤثر کارروائیاں۔ شمالی وزیرستان میں پاک افغان سرحد پر دراندازی کی کوشش ناکام بنا دی گئی۔ افغان طالبان نواز قلعے کے سرحدی علاقے میں دراندازی کی منصوبہ بندی کر رہے تھے۔ پاک فوج کی مؤثر کارروائی پر متعدد افغان طالبان مارے گئے، دیگر پوسٹیں چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ افغان طالبان اور فتنہ خارج کے کمپاؤنڈ اور ٹھکانوں کو مکمل تباہ کر دیا گیا۔ امریکی اور اسرائیلی فضائی حملوں میں شہید ہونے والے ایرانی سیکیورٹی چیف علی لاریجانی بسیج فورس کے کمانڈر غلام رضا سلیمانی اور دیگر کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ تہران کا انقلاب اسکواڈ سوگواروں سے بھر گیا۔ شرکاء نے جنگ میں شہادت پانے والے رہنماؤں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ علی لاریجانی ان کے بیٹے کو گزشتہ روز تہران میں بیٹی کے گھر پر حملہ کر کے نشانہ بنایا گیا تھا۔ همچنان بر شاران ما تا گره با دست خود گشایم از خوشبو کن علی لاریجانی کی شہادت پر رد عمل دشمن کے تصور سے بھی زیادہ سخت ہوگا۔ خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز کے ترجمان کا اعلان، کہا ایران کی حیران کن کارروائیوں کے لیے ٹرمپ تیار رہے ہیں۔ خطے میں امریکہ کی 50 سال کی سرمایہ کاری تباہ کر دی۔ ایران کے صدر مسعود پزیکشیان نے علی لاریجانی کو خراج عقیدت پیش کیا۔ ایکس پر لکھا، شہید علی لاریجانی نے خطے میں امن اور سلامتی کو فروغ دینے کی کوششیں کی۔ صدر آصف زرداری نے کہا، پاک ایران تعلقات کے فروغ میں ڈاکٹر لاریجانی کا اہم کردار تھا۔ امید ہے مزید جانی نقصان سے پہلے امن بحال ہو جائے گا۔ صدر زرداری نے فریقین پر مذاکرات اور سفارتکاری کو ترجیح دینے پر زور دیا۔ روسی صدر کے ترجمان نے حملوں کی مذمت کی اور کہا، ایرانی قیادت کا قتل ناقابل قبول ہے۔ روس کسی بھی خود مختار ملک کی قیادت کو نشانہ بنانے کا عمل مسترد کرتا ہے۔ حماس نے کہا، ایران کے خلاف اسرائیلی کارروائیاں خطے کو نشانہ بنانے جیسا سنگین جرم ہے۔ علی لاریجانی کی شہادت کے بعد پاسداران انقلاب کی اسرائیل پر میزائلوں کی بارش، 61 افراد کی ہلاکت اور 230 کے زخمی ہونے کا دعویٰ۔ اسرائیلی میڈیا کی 2 اسرائیلیوں کی ہلاکت کی تصدیق۔ پاسداران انقلاب کا کہنا ہے کہ اسرائیل کے 100 سے زائد فوجی اور سیکیورٹی اہداف کو کامیابی سے نشانہ بنایا۔ ایرانی سرکاری ٹی وی نے بتایا کہ تل ابیب کو کلسٹر وار ہیڈز لے جانے والے میزائلوں سے نشانہ بنایا گیا۔
कई अहम फौजी इमारतें तबाह। तल अवीव के सेंट्रल रेलवे स्टेशन पर भी मिसाइल लगे, बोगियों के शीशे टूट गए। इसराइली वज़ीर दिफा का ईरान के इंटेलिजेंस वजीर इस्माइल खतीब को शहीद करने का दावा। इसराइली फौज का कहना है मंगल के शब तेहरान में पासदाराने इनकलाब के कमांड सेंटर पर हमले में इस्माइल खतीब को शहीद किया गया। मिलिट्री तंसीबात हदफ थे। ईरानी मीडिया का कहना है सुबह लोरिस्तान पर हमले में 7 अफराद शहीद और 56 जख्मी हुए। तेहरान समेत कई शहरों पर हमले में दर्जनों अफराद जख्मी हुए। ईरानी हुकाम की जानिब से इस्माइल खतीब की शहादत पर कोई रद्द अमल सामने नहीं आया। अमेरिका का ईरान पर 5000 पाउंड वजनी बंकर बस्टर बमों से हमला। अमेरिकी सेंट्रल कमांड ने ईरान पर ताज़ा हमले की तफसीलात जारी कर दी हैं। बताया कि अमेरिका ने ईरान पर फ़ज़ाई हमलों में आबनाए हुर्मुज़ के करीब ईरानी मिसाइल साइट्स को निशाना बनाया। 5000 पाउंड वजनी बंकर बस्टर बमों का इस्तेमाल किया गया। ईरानी एंटीशिप क्रूज मिसाइल आलमी जहाज रानी के लिए खतरा थे। ईरान के बुशहर एटमी बिजली घर को एक प्रोजेक्टाइल ने निशाना बनाया है। बैनुल अक़वामी एटमी तवानाई एजेंसी का कहना है ईरान ने इत्तला दी है कि हमले से अमले या बिजली घर को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। IAEA के डायरेक्टर जनरल राफेल ने जंग के फरीकैन पर जोर दिया जोहरी हथियारों के खतरे से बचने के लिए तहम्मुल का मुजाहिरा करें। खलीज फारस में अमरीकी अहदाफ पर ईरान के हमले जारी हैं। इराक़ी दारुल हुकूमत बगदाद में अमरीकी सफारत खाने के कंपाउंड पर दोबारा मिसाइल हमला किया गया। सफारत खाने के करीब आग भड़क उठी। सऊदी अरब और कुवैत पर भी ईरानी ड्रोन और मिसाइल हमले नाकाम बना दिए गए। सऊदी वजारत दिफा ने बताया कि मशरक़ी हिस्से में ईरान के 6 ड्रोन फ़ज़ा में ही तबाह कर दिए गए। कुवैती फ़ौज का कहना है दिफाई निज़ाम ईरानी मिसाइल और ड्रोन्स का मुकाबला कर रहे हैं। दुबई में धमाके सुने गए। मुत्तहिदा अरब अमारात का कहना है मिसाइल और ड्रोन हमलों का मुकाबला कर रहे हैं। ऑस्ट्रेलियाई वजारत दिफा ने दुबई के अल मिनहाद एयरबेस पर ईरान के मिसाइल हमले की तस्दीक की। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर आज़म एंथोनी अल्बानीज़ ने कहा कि ईरानी मिसाइल ऑस्ट्रेलिया के फौजी अड्डे के करीब गिरा। मिसाइल हमला सुबह 9:15 पर गिरा गया। कोई ऑस्ट्रेलियाई एहलकार जख्मी नहीं हुआ। सब मुकम्मल तौर पर महफूज है। रिहायशी ब्लॉक और तिब्बी सहूलत के मरकज को आग लगने से नुकसान पहुंचा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कुवैत के वली अहद शेख सबाल खालिद और ओमान के सुल्तान मेसम बिन तारिक से टेलीफोनिक राब्ता हुआ। वज़ीर आज़म ने कुवैत और ओमान पर हमलों की मजम्मत की, कीमती जानों के ज़िया पर इजहार अफसोस किया और जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ की। वज़ीर आज़म ने इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए मुज़ाकरात और सिफारतकारी पर जोर दिया। ट्रंप इंतजामिया ने अमेरिका के सयाहती और कारोबारी वीजा के जमानती फीस 50 मुल्कों के शहरियों के लिए लाजमी करार दे दी है। ब्यूरो चीफ वाशिंगटन जहाजेब अली से इस बारे में तफसीला जान लेते हैं। जहाजेब, क्या फैसला किया ट्रंप इंतजामिया ने? जी देखिए, अमरीकी सरहदों को मजीद महफूज बनाने के लिए और गैर कानूनी इमिग्रेशन को खत्म करने के लिए ट्रंप इंतजामिया ने एक और बड़ा फैसला किया है। आपको ये बता दूं कि पहले ही ट्रंप इंतजामिया 38 ऐसे मुल्क हैं बांग्लादेश समेत जिनके अफराद को सियाहती और कारोबारी वीजे के लिए $15,000 का जमानती बॉन्ड जमा कराना पड़ता है वीजा हासिल करने के लिए। इस बॉन्ड का मकसद ये है कि लोग जो है अपने वीजे का एहतराम करें, वक्त पर वापस चले जाएं और यहाँ पर ओवर स्टे ना करें। और जब ये लोग वापस चले जाते हैं अपने मुल्क, इनको $15,000 की रकम वापस कर दी जाती है। अभी महकमा खारजा ने ऐलान किया है कि इन 38 ममालिक में, जिनमें बांग्लादेश है और कई अफ्रीकी ममालिक हैं और कई और मुल्क हैं, इनमें मजीद 50 मुल्कों का इजाफा किया जा रहा है। 50 ऐसे मजीद मुल्क इस फहरिस्त में शामिल किए जा रहे हैं जिनके लोगों को कारोबारी और सियाहती वीजों के लिए $15,000 का बॉन्ड जमा कराना होगा अगर उनको वीजा मिल जाता है अमेरिका का, और वापसी पर उनको ये रकम वापस मिल जाएगी। इस खदशात का इजहार किया जा रहा है ज़राए की जानिब से कि पाकिस्तान का नाम भी इन 50 मुल्कों की फहरिस्त में शामिल किया जा सकता है। का वीजा हासिल करने के लिए $15,000 का जो है वो जमानती बॉन्ड जमा कराना होगा वीजा हासिल करते वक्त। जी, और ये जाजेब, आपका शुक्रिया तफसीलात के लिए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी के साथ मौजूद स्पेशल ब्रांच सिक्योरिटी स्टाफ तब्दील कर दिया गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक वज़ीर आला के साथ ड्यूटी देने वाले स्पेशल स्टाफ के 13 एहलकार तब्दील कर दिए गए हैं, जबकि 39 नए एहलकारों को भी तैनात किया गया है। पार्टी ज़राए का कहना है सिक्योरिटी स्टाफ की तब्दीली की वजह सिक्योरिटी के अलावा आमदोरफ्त की खबरों का लीक होना है। वज़ीर आला KP ने गुज़श्ता चंद रोज में कुछ अहम मुलाकातें भी की हैं। हटाए गए तमाम एहलकार साबिक वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर के दौर से ड्यूटी दे रहे थे। वज़ीर आला मरीम नवाज के लिए नए खरीदे गए जहाज की तहकीकात के लिए तहरीक इल्तवा पंजाब असेंबली में जमा करा दी गई। तहरीक इल्तवा PTI के रुकन शेख इम्तियाज की जानिब से जमा कराई गई।
تحریک التوا میں کہا گیا ہے کہ مہنگائی کے دوران اربوں روپے کے جہاز خریدنے کی تحقیقات کی جائیں۔ حکومت پنجاب نے نیا لگژری جہاز خریدا، تفصیلات عوام سے چھپائی جا رہی ہیں۔ تحریک التوا میں پیپرا رولز کی خلاف ورزی، حکومت سے ٹینڈر کی تفصیلات طلب کی گئی ہیں۔ جہاز کی فی گھنٹہ آپریشن لاگت حکومت نے نہیں بتائی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے چینی کونسل جنرل سنیان نے ملاقات کی ہے۔ مریم نواز نے نئے کونسل جنرل کو لاہور میں تعیناتی پر مبارکباد دی۔ پاک چین دوستی کو فقید المثال قرار دیتے ہوئے کہا، چین نے پاکستان کی علاقائی سلامتی، خود مختاری اور ترقی میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ صنعتی ترقی اور شہری انتظام میں چینی شراکت داروں سے تعاون مضبوط بنانے کے خواہاں ہیں۔ چینی کمپنیاں پنجاب میں ٹیکنالوجی کی منتقلی، روزگار کے مواقع میں اہم کردار ادا کر رہی ہیں۔ چینی شہریوں اور پروجیکٹ کی حفاظت حکومت پنجاب کی ترجیح ہے۔ دونوں ملکوں کا تعاون جدت طرازی اور اقتصادی تعلقات مضبوط بنانے کے ویژن پر قائم ہے۔ پنجاب چین سے جدت، سبز ترقی اور ایڈوانس مینوفیکچرنگ میں تعاون کا خواہاں ہے۔ چینی کونسل جنرل نے کہا، پاکستان اور چین کے درمیان دیرینہ دوستی کی بہت قدر کرتے ہیں۔ پاک چین اقتصادی راہداری سی پیک علاقائی رابطے کا ایک تبدیلی کا انجن بنی ہوئی ہے۔ چینیوٹ میں نوجوان نے اپنے بیڈ روم سے 300 میٹر طویل سرنگ کھود کر لاکھوں روپے مالیت کی چاور کی تیار فصل چوری کر لی۔ پولیس نے بتایا کہ ملزم سرنگ کے ذریعے دکان تک پہنچتا رہا اور 45 بوریاں غائب کر دی۔ سرنگ کا دوسرا سرا ملزم کے بیڈ روم میں جا نکلتا ہے۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ کھلاڑیوں کے ساتھ سرمایہ کاری کے بہانے کروڑوں کا فراڈ، کرکٹر اسامہ میر نے تفصیلات ARY نیوز سے شیئر کر دی۔ اسامہ کا کہنا ہے، جیم آرمر کے عبد الرحمان نے کئی نامور کھلاڑیوں سے پیسے اینٹھے ہیں۔ اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں کرکٹر اسامہ میر۔ اسامہ، کیا معاملہ ہے، کیسے ہوا ہے یہ دھوکہ؟ جی، ہمیں صرف اس لیے کہ انویسٹمنٹ کے تھرو ہم نے ساری انویسٹ کی ان کے ساتھ، پھر اس کے بعد سے 1-2 منتھ ہمیں پروفٹ دے کے اس کے بعد سے ہمیں وہ پکڑائی نہیں دیے ستمبر سے لے کر اب تک۔ پھر اتنے جھوٹے وعدے اور سارا کچھ کرنے کے باوجود ہمیں گارنٹیاں بھی دیں کافی زیادہ، لینڈ پیپرز کے علاوہ قسمیں جو انہوں نے کھائیں، اس کے علاوہ ہمیں شیورٹی دی کہ ہمیں آپ کو فلانی ڈیٹ پہ پیسے دیں گے۔ تو یہ کرتے کرتے 6-7 مہینے گزر گئے، تو ابھی تک کوئی بھی ان کا پتہ نہیں ہے۔ اور ابھی بھی ریسنٹلی انہوں نے ہمیں کہا کہ ہم آپ کو ڈیفینیٹلی کریں گے، اوتھ لیے انہوں نے کافی زیادہ قرآن پہ بھی اور ہر طرح کی قسمیں کھا کے اپنے بچوں کی۔ پھر ہمیں کر کے ایک میں نے ٹویٹ بھی کی تھی اس میں، پھر انہوں نے وہ ٹویٹ ڈیلیٹ کروائی۔ رقم کتنی تھی اور آپ کی آخری بات جو ہوئی وہ کیا ہوئی، کیا بتایا گیا آپ کو؟ یہی بتایا گیا کہ ان کا کوئی جو بزنس کر رہے تھے ان میں سے کوئی ان کا کہہ رہے تھے کہ ہماری جو شپمنٹ ہے وہ رک گئی ہے، سم تھنگ ایسا کچھ تھا، ہمیں پتہ بھی نہیں ہے کہ وہ کیا شپمنٹ تھی، کدھر تھی۔ تو وہ کہہ رہے وہ رک گئے کہ ہم آپ کو کلیئر کر رہے ہیں۔ تو یہ کرتے کرتے انہوں نے تھوڑے پیسے تھوڑے سے دیے بھی ہیں پیسے۔ اس کے بعد جو ان کا وعدہ تھا دینے کا، ہر روز وہ ایک نئی ڈیٹ دیتے تھے، ہر روز ہم اس ڈیٹ پہ رہتے تھے، جب صبح ہوتی تھی وہ پھر اس ڈیٹ کو چینج کر دیتے تھے۔ ایسے کرتے کرتے 6 مہینے گزر گئے ہیں، 6 مہینے گزر گئے لیکن ابھی تک رقم واپس نہیں۔ اسامہ میر، آپ کا شکریہ ARY نیوز سے بات کرنے کے لیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ARY نیوز۔